कंपैरिजन ना करें. एक दिन मैं बाबा जी के साथ जा रहा था तो पीछे एक तारिक थे, पीआईए में पायलट थे. शाकिर भाई के जो वाइफ हैं एरम बाजी, जिन्हें मॉम कहते हैं आप सब लोग, उनके वो भाई हैं. ताहिर के तारिक नाम था. वो पीछे बैठे हुए थे, बड़े ही ज़बरदस्त, बड़ा ब्लंट. बाबा जी बड़ा प्यार करते थे उनसे. तो बाबा जी, मैं ड्राइव कर रहा था, पीछे वो बैठे हुए थे. बाबा जी ने कोई क्वेश्चन किया, कामी बाबा वो कैसी लगी ताहिर की दुआ. मैं कहा बाबा ये ना थोड़ा सा मुझे लग रहा है ऐसे ऐसे. कहते हैं अभी इश्क कच्चा है, अभी इश्क कच्चा है तुम्हारा. कि मैं अभी इफ़ एंड बट्स में पढ़ा हुआ हूँ, मैं अभी उसमें पढ़ा हुआ हूँ जो आप क्या उर्दू में बोलते हैं. कंपैरिजन तो हो गया, टर्म मुझे भूल गई है. कंपैरिजन में ना पढ़े. पहला ये डिसाइड कर लें कि आप आते क्यों हैं इधर, क्या लेने आते हैं. दुनिया लेने आते हैं तो दुनिया में भी हासिल करने में बड़ी खवारी है. मैं और हुमा जी यंग ही थे जब दोनों हम बाबा जी के साथ चले. तो इनसे पूछ लें कितनी स्मूथ लाइफ है, कितनी तकलीफ़ें, कितनी अप्स एंड डाउन है. फिर अपने माँ बाप को देखें कितने अप्स एंड डाउन आए. ठीक है, ਜਿਹੜਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਉਹ ਵੀ ਹਰ ਵਕਤ ਇਹਦੇ 'ਚ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ, ਮੇਰੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨਾ ਨਿਕਲ ਜਾਏ. ਉਹ ਕਿਸੇ ਸਕੂਨ 'ਚ नहीं ਹੁੰਦਾ. वो तकरीबकारियों में ही रहता है. शहजादे ਨੂੰ मार ਦਿਓ, ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ मार ਦਿਓ. किस चीज़ के लिए. मैं आज बड़ी अच्छी एक वासिफ अली वासिफ की पढ़ा था कि मैं अक्सर आपको कहानी सुनाता हूँ कि मेरी चीज़ को चोरी हो गई किसी बंदे की. सारी जगह ढूंढा, फिर आखिर में वो कब्रिस्तान चलेगा. उन्हें कहते थे ज़रूर आएगा. अब इसमें कितना बड़ा सबक है. अल्लाह वाले ये आपको बताते हैं. तो वक्त के साथ अभी जो ये यंग जनरेशन है, जितने बेचारे बच्चे बैठे हुए हैं, इनको मैं कह दूँ जी अपनी नफ्स मार लो. इन्होंने कहना बड़ी गल है, आपे 4 बच्चे जम लेने, सानू कह रहे हैं जी नफ्स मार दो. आपे गड्डियां ने, घर ने, सानू कहते नफ्स मार दो. अपनी नफ्स के पुजारी ना बनो, अपनी ख्वाहिशात के. जो हो रहा है होने दो. लफ्ज़ों की हद तक तो हदीस कुदसी बयान कर देना बड़ा आसान है. ए इब्ने आदम, एक तेरी चाहत है, एक मेरी चाहत है. होगा वही जो मेरी चाहत हो. अगर तूने ऐसा कर दिया जो मेरी चाहत है तो मैं तुझे वो भी दे दूंगा जो तेरी चाहत है. अगर ऐसा ना किया तो मफहूम ऐसे बयान किया गया ना कि थका दूंगा, रुला दूंगा, और होगा वही जो मेरी चाहत. तो मैं तो आप लोगों को यही कहूँगा कि जितने आसानी से अल्लाह मिल रहे हैं ना, प्यार नाल चली जाओ. देना ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਫਰਾਡੀਆਂ ਨਾ ਲਾਓ. ਇਹ ਨਾ ਕਹੋ ਇਹਦੀ ਆਈ ਮੈਨੂੰ ਆ ਜੇ, ਉਹਦੀ ਆਈ ਦੀ ਆਣ ਦੋ ਉਹਨੂੰ. ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਫਾਇਲ लगना क्यों? क्योंकि नबी पाक ने कहा मौत नहीं मांगनी है ना. ये भी ना मौत की ख्वाहिश करो. कब का है बताएं. तो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि सरकार खुद कुछ बातें करके नहीं गए, वो प्रैक्टिकली हमें दिखा के गए हैं. हाँ, अल्लाह ने उनके ऊपर जादू, औलाद की तकलीफ़ें, सारी अब सीरत नबी पढ़े, फिर नबूवत और ये बातें करना. आज काफ़ी लोगों को डॉक्टर जावेद नहीं हजम हो रहा, हर फील्ड के.
تو آپ یہ دیکھیں کہ کاش ہم بھی، عاشق تو بہت بڑی بات ہے، یہ دعا کیا کرو کہ ہم بھی اس لسٹ میں آ جائیں کہ ہم بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نوکروں میں ہی آ جائیں، خادموں میں ہی ہمیں کنسیڈر کر لیا جائے۔ وہ یہ عاشق اوشق بڑی بڑی لفظ نے جی، عشق ہی ہوں 5 نقطے ہوں نے جی، 5 پھر سمجھ جاؤ کی ہوں نے۔ جتنی آسانی سے، جتنے پیار سے آپ کو اس نے صبح صبح ماں یا آپ کے پاس نوکر رکھے ہوئے ہیں، آپ کی ٹیبل پہ یا آپ کے بیڈ پہ کافی مل جاتی ہے، ناشتے مل جاتے ہیں، شکر کریں۔ آپ تیار ہوتے ہیں، بھائی ڈرائیور کھڑا ہے، گاڑی آپ کو لے کے جاتی ہے، خوش کی یہ لائف ہے، تو شکر کریں۔ دیکھو اللہ میاں ہم سے کتنا پیار کرتا، اسے زندگی کے کتنا خوبصورت اصول دے دیا کہ جتنا شکر ادا کرو گے میں اور دوں گا۔ یہ اس نے کہا ہے اینیا نمازہ پڑھو گے تو میں اے دواں گا تانوں، کہہ رہا شکر ادا کرو۔ اور ہماری کمینگی بھی اس نے بڑی خوبصورتی سے بیان کی کہ جب سب کچھ آل ویل ہوتا ہے، سب کچھ ملا ہوا ہے، مجھے بھولے ہوئے ہوتے ہیں، کہتے ہیں میری محنت ہے، میری کاوش سے ہے، اور تھوڑا سا تنگ ہوتا ہے تو میرے نہ گلے شکوے تیری وجہ نہ لویا، اور میں پھر اس تکلیف سے نکالتا ہوں اور پھر مجھے بھول جاتے ہیں۔ یہی مفہوم ہے نا ان آیات کا۔ لیکن قرآن میں اگر 98% آپ کہہ لیں، 99% کہہ لیں، واقعات کیوں ہیں؟ وہ ہمارے لیے، ہماری اصلاح کے لیے۔ جس قرآن میں قانون وراثت ہے، جس قرآن میں زندگی گزارنے کے طریقے ہیں، تو پیچھے آپ اللہ کے کیا رہ گئے؟ آج کی جنریشن جو ہے، میں اپنی بیٹیوں کو بھی کہتا ہوں کہ آپ قرآن پڑھو، ترجمے کے ساتھ پڑھو، ایک دفعہ پڑھو تو صحیح کہ اللہ، میں انہیں یہ نہیں کہتا کہ ترجمہ کہو، اللہ میں ایسے کہو کہ یہ آپ کو پڑھائے، اس کا مطلب کیا ہے آپ کو پتہ چلے، اور وہ بتاتا ہے، وہ بیان کرتا ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ نہ کہ آپ اللہ میاں سے یاری تو لگائیں آپ۔ یہ نہیں میں کہہ رہا کہ آپ کمرے میں بیٹھ جاؤ بس مجذوب بن جاؤ،